अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। तोशा खाना केस, एक तरफ तो आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन ने जो एलिगेशंस लगाया था, चार्जशीट लगाया था, वो केस गया था आपके ट्रायल कोर्ट में और फिर ट्रायल कोर्ट से इमरान खान को सज़ा हो गई थी। और बुशरा बीबी जो हैं वो तोशा खाना केस के ऊपर ज़मानत में मौजूद हैं। अच्छा, तोशा खाना केस सिर्फ इलेक्शन कमीशन पे नहीं चल रहा है बल्कि नैब में चल रहा है, और नैब के पास भी बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशन, जाहिर है वो बहुत बड़ा इदारा है, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन भी बहुत बड़ी हुई है इस सिलसिले में। एक तरफ ऑलरेडी तोशा खाना का केस में जनाब इमरान खान के ऊपर इलेक्शन कमीशन से चार्जशीट होकर इलेक्शन कमीशन के एलिगेशंस, इल्ज़ामात की बुनियाद पर आपके ट्रायल कोर्ट में आया। ट्रायल कोर्ट ने 15 महीने तक उसके ऊपर ट्रायल किया एंड देन उसके बाद 3 साल सज़ा और 1 लाख जुर्माना और नाअहलियत फिर इलेक्शन कमीशन ने की। ये सज़ा हो चुकी है तोशा खाना में, इलेक्शन कमीशन में जो तोशा खाना का केस था। लेकिन नैब भी इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और इत्तला ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ बहुत सॉलिड डॉक्यूमेंट्स, बहुत सॉलिड प्रूफ ऐसे आ चुके हैं नैब के बाद कि फिर ये केस यहाँ भी अब आने वाला है अदालतों में। आपको पता है कि ट्रायल कोर्ट के अगेंस्ट आपके हाई कोर्ट में केस आया था और हाई कोर्ट ने फिर सुप्रीम कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट, फिर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के दबाव के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव था कि इसका फ़ैसला 1 दिन में करें, एक बजे तक करें। 12 तो फ़ैसला आया और उन्होंने उसको कलअदम कर दिया, यानी सस्पेंड कर दिया, सॉरी। तो फ़ैसले को सस्पेंड किया है, लेकिन नाअहली जो 5 साल है वो कायम है, सज़ा कायम है। अब ये केस चलेगा, तो ये इसके ख़िलाफ़ भी अपील लेकर गए हैं अपना पीटीआई वाले सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इससे हटकर नैब में तोशा खाना केस चल रहा है और उसकी काफ़ी दिनों से चल रहा है। और आज इससे पहले इमरान खान साहब की बड़ी जो है वो उनको सवालात दिए गए, उनसे सवालात पूछे गए, उनसे सवालात लिए गए। इमरान खान साहब भी तोशा खाना केस में नैब को मुतमईन नहीं कर सके। अभी 4 घंटे मोहतरमा को कई दफ़ा नोटिस दिए, मोहतरमा नहीं आती थीं, कोई ना कोई उज़ुर देती थीं। आखिर में बुशरा बीवी को आना पड़ा, क्योंकि अब अगर वो नहीं आती तो इख्तियार है नैब को कि वो इन्वेस्टिगेशन के दौरान या इंक्वायरी के दौरान गिरफ़्तार कर सकती है। तो चुनांचे इनकी गिरफ़्तारी थी, डर से ये मौजूद हुई। लेकिन इनके पास जो मेरी इत्तलात है, बुशरा बीबी ने नैब के कई अहम सवालात के जवाबात नहीं दे सकी, मुतमईन नहीं कर सकी कि ये तोशा खाना केस से जो सामान आए हैं, ख़रीदा गया है, उठाया गया है, जो इन पर संगीन इल्ज़ामात है, उस इल्ज़ामात की जस्टिफिकेशन ये दे सकें, तो नहीं दे सकी। तो जब ये नहीं दे सकी तो वहाँ ज़ाहिर है उनकी हालत बहुत गैर हो गई थी। इत्तला मिली है कि बहुत ही गैर हालत थी उनकी, उनसे जवाब तक नहीं दिया जा रहा था। किसी ने तो यहाँ तक कह दिया कि वो बेहोश हो गई, लेकिन बेहोशी के आलम यानी 5 सेकंडों के लिए अगर कोई बेहोश हो भी जाए और सर पकड़ के बैठ भी जाए तो उसको शायद कुछ लोग बेहोशी भी तस्वुर करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। वो समझते हैं बेहोशी का मतलब है गश खा के गिर जाना और कोई काफ़ी अरसे तक जो है वो उसके साथ यानी बेहोश रहना। तो बहरहाल सुनने में आया है कि वहाँ उनको गशी तो तारी हुई, उन्होंने सर पकड़ लिया क्योंकि जवाब उनके पास नहीं था और उनको सामने केस नज़र आ रहा है, जो सवालात पूछे गए और उसके सिलसिले में दस्तावेज़ी सबूत उनको बताया गया और जो दीगर गवाहों के बयानात उनको दिए गए, इवन के आपके पीएम सेक्रेटरीट के और ख़ास तौर पे आपके जो बनी गाला के जो मुलाजमीन हैं जो इनसे रिलेटेड हैं, उनकी भी चंद बातें, चंद चीज़ें सामने थीं, जिसके बाद बुशरा बीबी के लिए कोई बात वहाँ करना बड़ा मुश्किल हो गया था और इसीलिए कहा जाता है कि वो बड़े मुश्किल में आ गई थी। तो बहरहाल ये केस अब नैब में आखिरी मराहिल पे है और बुशरा बीबी को शायद एक टाइम और दिया गया है किसी चीज़ में और उनसे कहा गया है कि वो इसका सिलसिला बताएं। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी
توشہ خانہ میں عمران خان صاحب پہلے ہی جو ہے ایرسٹ تھے، لیکن وہ سسپینڈ ہوا ہے، لیکن ابھی تک جیل سے اس لیے نہیں نکلے ہیں کہ 2 اہم کیس میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے، ایک ہے سائفر اور ایک 9 مئی کا کیس ہے۔ تو عمران خان تو بظاہر کسی بھی، ابھی القادر ٹرسٹ کا کیس ہے جس میں مرکزی ملزم عمران خان نہیں ہے، مرکزی ملزم محترمہ آپ کے بشرا بی بی ہیں۔ سائفر کے کیس میں بھی بشرا بی بی کا نام ہے، 9 مئی میں بھی انہوں نے لوگوں کو اکسایا ہے، وہ چیز بھی اس وقت موجود ہے۔ تو بظاہر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے گرد گھیرا بہت تنگ ہے، اور میں پہلے بھی بتا چکا تھا کہ بشرا بی بی یہ چاہتی ہیں کہ کسی طرح ہیلپ ہو، عمران خان صاحب کو اس ملک سے نکال لیا جائے، وہ بھی ساتھ چلی جائیں تاکہ اس طرح یہ جو بہت سارے کیسز ہیں اس سے وہ بچ سکیں۔ ابھی تو یہ بھی بات آ رہی ہے کہ جی فرا گوگی ہیں، گجر ہیں اور شہزاد اکبر ہیں اور زلفی بخاری ہیں، جن کے ساتھ ان کے بڑے لنک تھے اور بڑے کام انہوں نے بشرا بی بی نے اس سلسلے میں کیے ہیں، اور اس سلسلے میں بڑے ہیوی الزام ہیں، بڑا ہیوی اماؤنٹ جو ہے ان تک پہنچایا گیا ہے۔ ان کی جو پہلی بیوی اور بیٹے اور بیٹی ہے، ان کی بھی جائیدادوں کی انکوائری شروع ہوئی ہے، اور کافی اس میں بڑے سلسلے موجود ہیں کہ کس طریقے سے وہاں کل تک جو لوگ ایک چھوٹی سی گاڑی افورڈ نہیں کر سکتے تھے یا کر سکتے تھے، وہ آج بڑے بڑے لینڈ کروزر اور بینک بیلنس پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو باضابطہ انکوائری ہو رہی ہے، اور یہ بات بھی بالکل طے ہے کہ موجودہ حکومت اس وقت تک اداروں کو ہاتھ نہیں ڈالنے دے گی، یا اداروں کے سربراہ بھی اس بات پر تیار بیٹھے ہیں کہ اس وقت تک ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا جب تک سالڈ آپ کے پاس پروف نہ ہو کہ اس میں کیا آیا، اس میں بشرا بی بی یا عمران خان صاحب میجر کلپریٹ ہیں۔ اسی لیے چیزیں ڈیلے ہو رہی ہیں، لیکن ایک ڈیلے اور بھی ہو رہا تھا ایک وجہ سے کہ عدالتوں میں بیٹھے ہوئے سہولت کار جو عمران خان کے سب سے بڑے سہولت کار تھے، وہ چند دنوں بعد، ایک ہفتے بعد 15 تاریخ کو اس عدالت سے رخصت ہو رہے ہیں، اور اس عدالت سے رخصت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب نیچے بھی تمام عدالتوں میں اور اوپر سپریم کورٹ میں بھی جو عمران خان کی ان کانسٹیٹیوشنل ان لافل سپورٹ ہوتی تھی، جس کی وجہ سے عمران خان اتنے دنوں تک بہترین ثبوت کی بنیاد پر، ہر قسم کے کرائم اینڈ کرپشن کی بنیاد پر، ہر قسم کی دھمکیوں کی بنیاد پر، ہر قسم کے عمل کی بنیاد پر، جس میں گواہان بھی ہیں، سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی ہے، ثبوت بھی ہے، پروف بھی ہیں، اور وعدہ معاف گواہ بھی بن چکے ہیں لوگ، اس کے باوجود ان پر کوئی ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں تھا۔ لیکن ظاہر ہے کہ جیسے ہی یہ جاتے ہیں، جو کہ ایک ہفتے کی بات ہے، اور جا رہے ہیں، اور اب سہولت کاری میں بھی نیچے لیول پر تو کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمی آ گئی ہے۔ اب ادارے جن کو اسٹے دے دیا جاتا تھا کہ بھائی آپ یہ انویسٹیگیشن نہیں کریں گے، آپ ان کو نہیں گرفتار کریں گے، آپ ان کو ضمانت دے دی جاتی تھی، وہ دے دی جاتی تھی، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیچے والے عدالتوں میں جو بیجا ضمانت تھی وہ بھی کینسل ہو رہی ہے، بیجا اسٹے تھا وہ بھی کینسل ہو رہا ہے۔ چنانچہ ادارے FIA، اینٹی کرپشن، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا نیب جو ہے وہ، اور انکلوڈنگ الیکشن کمیشن، بہت تیزی سے موو کر رہا ہے، اور آنے والے وقت میں یہ محسوس ہوتا ہے، لگتا یہ ہے کہ توشہ خانہ کیس میں جو ہے بشرا بی بی صاحبہ کی بہت جلدی گرفتاری سامنے دکھ رہی ہے۔ جو میں نے آفیسر سے بات کی تو اس کی باتوں سے یہ اندازہ ہوا کہ ان کے پاس اپنی جسٹیفیکیشن کے لیے کوئی سالڈ پروف نہیں ہے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔